पंजाब असेंबली में जाली भर्तियों का केस परवेज इलाही को 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवा दिया गया। साबिक वज़ीर आला पंजाब के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने महफूज किया गया फैसला जारी कर दिया। एंटी करप्शन हुकाम का अदम एतमाद का इजहार, फैसला चैलेंज करने का ऐलान। पीटीआई सादर को 2 मुकदमात में बरी होने पर गुज़श्ता रोज़ गुजरावाला से तीसरी बार गिरफ्तार किया गया था। हम फौज के हक में हैं और हमारा कोई लेना देना नहीं है जिससे फ़ौज हमारी डैमेज हो। हमारे मुल्क की फ़ौज है, किसी बाहर के फ़ौज नहीं है। और हमारे साथ बैठे वे फॉरवर्ड बताएं कि मुल्क को आगे लेके कैसे जाना है। ना लोगों को नौकरियां मिल रही हैं, ना लोगों को खाने पीने की चीज़ें मिल रही हैं, ना लोगों को कपड़ा ओढ़ने के लिए मिल रहे हैं। फौज हमारा अपना इदारा है, हमारे साथ बैठें और मुल्क को आगे ले जाने की हिकमत अमली बनाएं। चौधरी परवेज इलाही की मीडिया टॉक। सबको पता है मुकदमात कौन बना रहा है, कारकुन डटे रहें। पीटीआई सादर ने तमाम इल्जामात बेबुनियाद करार दे दिए। पंजाब असेंबली में भर्तियों के लिए अखबार में इश्तिहार आया था। पेपर में बेहतर नंबर लेने वालों को इंटरव्यू में फेल करके मनपसंद अफराद को मुलाजमत दी गई। जिन मुकदमात में मुलजिमों को डिस्चार्ज किया गया उनका फैसला चैलेंज कर रहे हैं डीजी एंटी करप्शन की गुफ्तगू। पंजाब असेंबली जाली भर्तियों के केस में गिरफ्तार सेक्रेटरी असेंबली भी अदालत पेश। राय मुमताज का मर्जी के बयान के लिए दबाव डालने का इल्जाम। वज़ीर आज़म दौरा तुर्किया के बाद वतन वापस पहुंच गए। अंकारा में क़याम के दौरान शहबाज शरीफ की कोसोवो की सदर और ईरानी नायब सदर समेत मुख्तलिफ ममालिक के कायदीन से मुलाकातें। 2 तरफ़ा ताल्लुकात और इलाकाई इस्तेहकाम के हवाले से तबादला ख्याल। तुर्किया के नामवर कारोबारी ग्रुपों और कंपनियों के साथ मुलाकातें मुस्बत रहीं। ज़राअत, तवानाई, आईटी और तामीराती शोबों में सरमायाकारी और तिजारत की अहमियत को उजागर किया। तुर्क कारोबारी बरादरी की नए मंसूबों में दिलचस्पी खुशाइंद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ट्वीट। पंजाब में सियासी पारा हाय, आसिफ जरदारी सरगर्म। साबिक सदर से मुख्तलिफ शख्सियात के राबते। NA 74 गुजरावाला से चौधरी अशरफ वड़ाइच और NA 79 हाफिजाबाद से चौधरी अंसर पीपल्स पार्टी का हिस्सा बन गए। आसिफ जरदारी का लाहौर में बड़े जलसे का भी फैसला, तारीख का ऐलान जल्द किया जाएगा। जहांगीर तरीन भी सियासी मैदान में इनेक्शन, नई पार्टी का ऐलान आइंदा हफ्ते मुतवक्के। कायदीन और लीगल टीम को नाम फाइनल करने की हिदायत। रजिस्ट्रेशन के लिए इक़दामात का टास्क भी दे दिया। कानूनी तकाजे पूरे होने के बाद बाज़ाबिता दरख्वास्त दी जाएगी। पीटीआई छोड़ने वालों ने डेमोक्रेट्स के नाम से नया ग्रुप बना लिया। मुराद रास और हाशिम डोगर की सदारत में इजलास। फिलहाल जहांगीर तरीन के साथ न जाने का फैसला। बरतानिया से 190 मिलियन पाउंड की गैर कानूनी मुंतकली के मामले में बड़ी पेशरफ्त। नैब रावलपिंडी ने 22 अहम सियासी रहनुमाओं के खिलाफ तहकीकात तेज कर दी। पीटीआई काबीना अरकान के नाम गाड़ियों, अकाउंट्स और जायदादों का रिकॉर्ड तलब। असद उमर, फवाद चौधरी, परवेज खटक, उमर अयूब, हम्माद अजहर शामिल। शेख रशीद, फैसल वावडा, शीरी मजारी और दीगर को भी जवाब देना होगा। इन्होंने रियासत के खिलाफ सरकशी की है, इन्होंने रियासत के खिलाफ बगावत की है। और सरकशी और बगावत जब रियासत के खिलाफ हो उसकी माफ़ी नहीं दी जा सकती। जिसने दफाई तनसीबात के ऊपर हमला किया, जिसने वहाँ पे नारेबाजी की, जिसने आर्मी हाउस, जना हाउस को आग लगाई, जिन्होंने वहाँ पे लूट मार की, जिन्होंने शुहदा की यादगारों के ऊपर इन्होंने वहाँ पे उनके मुजस्समों को तोड़ा।
کرپشن کے خاتمے کے دعوے دار خود ہی کرپشن میں ملوث نکلے، جواب مانگنے پر ریاست کے خلاف بغاوت پر اتر آئے۔ 9 مئی کو شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کی گئی، شرپسندوں کو معاف نہیں کیا جائے گا، رانا ثناء اللہ کا فیصل آباد میں خطاب۔ میں پی ٹی آئی اور سیاست سے مکمل کنارہ کش ہو رہی ہوں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ایسی سیاست مجھے پسند نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کو خدا حافظ کہنے کا سلسلہ جاری، عائشہ اقبال نے بھی راہیں جدا کر لیں۔ سابق رکن اسمبلی کی جانب سے انتشار کی سیاست کی مذمت، رضا نصر اللہ گھمن کا بھی تحریک انصاف سے علیحدگی کا اعلان۔ 9 مئی کے واقعات کی مذمت، افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کا عزم۔ 9 مئی کو جلاؤ گھراؤ، جناح ہاؤس اور دیگر تنصیبات پر حملے ایک ہی وقت شروع کیے گئے۔ جو بھی ہوا باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت ہوا، ٹارگٹ پہلے سے سلیکٹڈ تھے۔ پی ٹی آئی کی سینئر قیادت کی درجنوں کالیں مکمل تفصیلات کے ساتھ ریکارڈ پر ہیں، ٹویٹس اور انسٹاگرام کے ثبوت بھی موجود۔ ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے، آئی جی پنجاب عثمان انور کی پریس کانفرنس۔ تاجران لاہور کے وفد کا جناح ہاؤس کا دورہ، شہداء کے لواحقین اور افواج پاکستان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار۔ 9 مئی کو پیش آنے والے واقعات کی شدید الفاظ میں مذمت، ملوث عناصر کو قرار واقعی سزا دینے کا مطالبہ۔ ریاست ہمارے لیے ماں جیسی ہے، دشمن نے پاکستان کو چاروں اطراف سے گھرا ہوا ہے، مشکل حالات میں افواج پاکستان کا کردار قابل تعریف۔ بلوچستان کے نوجوانوں کو غلط استعمال کیا گیا، سیاست ضرور کریں لیکن اس کی آڑ میں ملکی مفاد کو نقصان نہ پہنچائیں، قومی اداروں کی قدر سے ہی بہتری ممکن ہے۔ میر جمال خان رئیسانی کی پریس کانفرنس، 9 مئی کے واقعات کی مذمت۔ پاکستان کو بدنام کرنے کا پروپیگنڈا بری طرح ناکام، مخصوص مقاصد کے لیے وطن عزیز کو برا ملک ثابت کرنے کی مذموم کوششیں۔ کارکن اوورسیز پاکستانیوں میں غلط معلومات پھیلاتے پکڑے گئے، امریکہ کی جانب سے پاکستان کو واچ لسٹ میں ڈال کر سفری پابندیوں کی افواہیں پھیلائی گئیں۔ روزویلٹ ہوٹل کے 1025 کمرے لیز پر دے دیے گئے، حکومت کا نیو یارک سٹی ایڈمنسٹریشن سے معاہدہ طے، $220 ملین ملیں گے، ہوٹل کے حوالے سے تمام کہانیاں ختم، ایئرپورٹس بھی آؤٹ سورس کریں گے، خواجہ سعد رفیق کی پریس کانفرنس۔ مردم شماری کے نتائج مسترد، ایم کیو ایم نے حسین اقبال کو خط لکھ دیا، مردم شماری ہماری ریڈ لائن، یہ ہمارے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، سندھ حکومت کے رحم و کرم پر نہ چھوڑا جائے، مصطفیٰ کمال کی پریس کانفرنس۔ عوام کے لیے بڑی سہولت، 30 شہروں میں قائم نادرہ دفاتر پاسپورٹ بھی جاری کریں گے، نوٹیفیکیشن جاری۔ خالصتان کی آزادی کے لیے ریفرنڈم، آسٹریلوی شہر سڈنی میں سکھ کمیونٹی کے ہزاروں افراد کی جانب سے حق رائے دہی کا استعمال، پولنگ رکوانے کے لیے تمام بھارتی کوششیں پھر ناکام۔